अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। इंग्लैंड प्राइम मिनिस्टर एक बार फिर जर्मनी में। इंग्लैंड और स्पेन का एक नया एग्रीमेंट आने करीब। यूनिवर्सल क्रेडिट बारे नई तहकीकात शुरू होने जा रही हैं और इंग्लैंड यूरोप यूथ मोबिलिटी प्रोग्राम के बारे में कुछ अहम मालूमात जो कि कुछ दोस्तों ने कमेंट करके पूछे हैं, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों, चारों न्यूज के लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। इंग्लैंड प्राइम मिनिस्टर जो एक मरतबा फिर जर्मनी में गए हैं, क्यों कर गए हैं, इसकी मुकम्मल डिटेल आप खुद भी रीड कर सकेंगे। इंग्लैंड और स्पेन का नया एग्रीमेंट आने करीब, इस पे यूनिवर्सल क्रेडिट के बारे में नई जो तहकीकात शुरू होने वाली हैं इस पे, और इंग्लैंड यूरोप यूथ मोबिलिटी प्रोग्राम, ये चारों लिंक्स आपको बिलतरतीब नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। उनको क्लिक करके आप खुद भी रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ मेरी आपसे गुजारिश है, अगर आप इस चैनल पे नए हैं या आप इस चैनल पे आते हैं व्यूज के लिए और देखते हैं न्यूज और उसके बाद आप चले जाते हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोस आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों, शुरू करते हैं सबसे पहले कि इंग्लैंड प्राइम मिनिस्टर एक मरतबा फिर क्यों कर जर्मनी में गए हैं। जैसे कि आप जानते हैं कि तकरीबन 4 विजिट कर चुके हैं यूरोपीय यूनियन का, जब से ये 100 डेज में नए प्राइम मिनिस्टर बने। आपको शायद ये मालूम हो कि 100 डेज मुकम्मल हो चुके हैं इस हुकूमत के यूके में, और उनका कहना है कि हमारे 100 डेज में काफी ज्यादा हमारी स्ट्रगल रही है, और खासतौर पे प्राइम मिनिस्टर ने कहा है कि जब से मैं प्राइम मिनिस्टर बना हूं तो मैं उस तरह से जो है वो अपनी फैमिली को और बाकी अपने मामलात को टाइम नहीं दे पा रहा जिस तरह मैं पहले देता था, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर बनने के बाद मेरी जिंदगी जो है वो काफी ज्यादा बिजी हो चुकी है। इसके साथ साथ उनका ये भी कहना है कि मेरी कोशिश है कि जो इस वक्त क्राइसिस हैं यूके में, उनसे यूके को निकाला जाए। अब एक मरतबा फिर वो सैटरडे वाले दिन जो है वो यूरोप पहुंच चुके हैं, यानी कि बर्लिन में उनका जो है अहम एक मीटिंग है जिसमें उन्होंने काफी अहम मामलों पे बात करनी है। असल में इनके मेन जाने का जो मकसद है वो है फ्रांस, जर्मनी, यूएसए और यूके, इन चारों मालिक ने वहां पे बैठ के इस वक्त जो सिचुएशन है यूक्रेन की उस पर बात करनी है, मिडल ईस्ट की जो सिचुएशन है उस पर बात करनी है, जो ईरान कॉन्फ्लिक्ट इसराइल ये चल रहा है उस पर बात करनी है, और बाकी मामलात को लेके चलना है। इसके साथ साथ जो यूके के प्राइम मिनिस्टर हैं वो यूरोपीय यूनियन के साथ कुछ इकोनॉमिकल, को ट्रेड डील्स और कुछ दूसरे मामलात पे भी बात करेंगे। लेकिन मेन इनका जो टारगेट है वो यही है कि जो इस वक्त सिचुएशन है पूरी ऑल ओवर द वर्ल्ड और खासतौर पर मिडल ईस्ट में और यूक्रेन रशिया की वार में, उस पे ये गौर खोज करेंगे और उस पे कुछ अहम फैसले होने की उम्मीद है। दूसरी तरफ आपको पता है कि G7 कॉन्फ्रेंस भी जो है आने करीब मुनक्कद होगी और उसमें भी कुछ अहम फैसले किए जाएंगे। अलगर्ज ये कि जो यूके के प्राइम मिनिस्टर हैं वो काफी ज्यादा एक्टिव हैं। अभी तक उनका कोई भी ऐसा एग्रीमेंट काबिल जिक्र नहीं हुआ यूरोपीय यूनियन के साथ जिससे डायरेक्टली और इनडायरेक्टली अवाम को भी फायदा हो, लेकिन उनकी काफी ज्यादा कोशिशों से ये लग रहा है कि आने करीब कोई ऐसे फैसले होंगे जिससे आने वाले वक्त में कुछ अहम मामला जो है वो सेटअप हो पाएंगे यूरोपीय यूनियन के साथ, खास तौर पे जिससे आम आवाम को रिलीफ मिलेगा। अब देखते हैं आने वाले दिनों में या हफ्तों में क्या नई अपडेट्स आती हैं। तो दोस्तों, अब बात करते हैं इंग्लैंड और स्पेन की। सबसे पहले तो आपको ये बताता चलूं कि स्पेन ने जो रिसेंटली एक नया कानून लॉन्च किया टूरिस्ट के लिए 43 पॉइंट्स का, उस पे बरतानिया की तरफ से यानी कि इंग्लैंड की तरफ से काफी ज्यादा क्रिटिसिज्म किया जा रहा है, और टूरिस्ट की तरफ से खास तौर पे वो नेक्स्ट महीने से बहुत ज्यादा उम्मीद है कि शुरू हो जाएगा, वरना दिसंबर में ये शुरू कर देंगे। उन पॉइंट्स में काफी जाती मालूमात भी टूरिस्ट से पूछी जाएगी, जिसमें उनका फोन नंबर है, उनका एड्रेस है, किसके साथ आप आए हैं, कहाँ रहना है, कितनी देर रहना है, कितनी देर का वीजा है, कितने आपके पास पैसे हैं, क्या आपका बजट है, क्रेडिट कार्ड का नंबर और डेबिट कार्ड का नंबर और तमाम डिटेल आपसे ली जाएगी। ये 43 पॉइंट्स हैं जो कि स्पेन में इंटर होते हैं मुख्तलिफ एयरपोर्ट्स पे या पोर्ट्स पे टूरिस्ट से पूछे जाएंगे और रिटर्न डाउन किए जाएंगे, और उनकी मालूमात तमाम की तमाम सेव रखी जाएगी। इस पे काफी ज्यादा क्रिटिसिज्म किया जा रहा है, लेकिन स्पेन की तरफ से ये कहना है कि क्योंकि ये बहुत ज्यादा जरूरी है
آنے والے دنوں میں کچھ ایسے معاملات ہو سکتے ہیں جس پہ ہمیں ان انفارمیشن کی ضرورت پڑ سکتی ہے، کیونکہ ہم بڑے گینگ مافیاز کو پکڑنا چاہتے ہیں جو کہ مختلف ایکٹیویٹیز میں ملوث ہیں۔ اب دیکھتے ہیں اس سے ان کو کیا فائدہ ہوگا۔ بہرحال ٹورسٹ اور برٹش لوگ جو کافی زیادہ جو ہے وہ اس پہ اینگری نظر آ رہے ہیں اس طرح کے قوانین پہ۔ اب نیا ایگریمنٹ یو کے اور اسپین کے درمیان کیا ہونے والا ہے؟ اصل میں جبرالٹر کا جو ایریا ہے وہ کافی زیادہ متنازع ہو چکا بریکسٹ کے بعد۔ جبرالٹر کا ایریا یو کے کنٹرول میں ہے اور اسپین چاہتا ہے کہ کیونکہ اب یو کے جو ہے بریکسٹ کر چکا ہے اور جبرالٹر کا ایریا کیونکہ اسپین کی سرزمین پہ ہے، اس وجہ سے واپس کنٹرول دے دیا جائے، ورنہ ہم اتنی زیادہ ریسٹرکشنز لگائیں گے کہ بارڈرز کو بہت زیادہ سخت اور ٹف کر دیں گے، جس پہ جبرالٹر میں کافی مسئلے مسائل بڑھ سکتے ہیں۔ اب اس پہ اسپین نے ایک اور دھمکی یہ بھی لگائی ہے کہ اگر یو کے چاہتا ہے کہ وہ سختیاں نہ کی جائیں تو جلد سے جلد کچھ ایسا ایگریمنٹ کیے جائیں جو کہ اس کو جبرالٹر کی یہ سختیوں سے بچا سکیں۔ اب یو کے اور اسپین کے درمیان نومبر سے پہلے کچھ اہم ایگریمنٹ متوقع ہیں جس سے عام عوام کو ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی فائدہ ہوگا۔ اب دیکھتے ہیں کب یہ ایگریمنٹس ہوتے ہیں، اس پہ میں مزید ڈیٹیل کے ساتھ آپ لوگوں کے ساتھ بات کروں گا۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں یونیورسل کریڈٹ کے بارے میں۔ یونیورسل کریڈٹ کے بارے میں نئی سٹیٹمنٹ آئی ہے جس کا لنک نمبر 3 آپ کو نیچے مل جائے گا، آپ خود بھی اس کو کلک کر کے ریڈ کر سکیں گے۔ اس میں کہا گیا کہ ہزاروں اپلیکینٹس ایسے ہیں جو کہ یونیورسل کریڈٹ لے رہے ہیں یا وہ لے رہے تھے یا کچھ نے اپلیکیشن دی ہیں، ان تمام کے بینک اکاؤنٹس کو چیک کیا جائے گا۔ مطلب کہ جن پہ شک گزرے گی اب ان کے بینک اکاؤنٹس کو چیک کیا جائے گا کہ کیا وہ اس کے لیے ایلیجیبل ہیں یا ایلیجیبل تھے، کیونکہ دوستوں بہت بڑے بڑے فراڈ پکڑے گئے ہیں۔ یونیورسل کریڈٹ کی جو امداد وغیرہ دیتی ہے حکومت، اس میں کافی زیادہ گھپلے ایرر جو ہے وہ پکڑے گئے ہیں، جس کی وجہ سے اب حکومت تحقیقات شروع کرنے والی ہے کہ ان میں کہیں کوئی فراڈ وغیرہ یا اس طرح کی کوئی چیزیں تو نہیں تھیں۔ کچھ فیملیز ایسی پکڑی گئی تھی جو بڑے پیمانے پہ ملینز پاؤنڈ کے فراڈ کر چکی تھی، ان کے گرد بھی گھیرا تنگ کیا جائے گا اور مزید تحقیقات کر کے نئی فیملیز کو بھی پکڑا جائے گا اگر وہ کوئی اس طرح کی ایکٹیویٹی میں ملوث ہوئے تو۔ اب دیکھتے ہیں اس میں تحقیقات کیا شروع ہوتی ہیں، کب شروع ہوتی ہیں اور کیا ان کے ریزلٹس نکلتے ہیں۔ تو دوستوں آخر میں بات کرتے ہیں یوتھ موبلٹی پروگرام کا۔ عموماً طور پہ آپ کو پتا ہے کہ کافی زیادہ ہائپ کریٹ ہو رہی ہے یورپی یونین اور انگلینڈ کے درمیان یوتھ موبلٹی پروگرام کی۔ اصل میں جو باقی ممالک کے ساتھ ہیں جس میں کینیڈا ہے، امریکہ ہے، آسٹریلیا ہے، نیوزی لینڈ ہے، ان کے ساتھ آلریڈی یو کے یوتھ موبلٹی پروگرام ہے۔ ان ممالک سے بہت کم لوگ جو ہیں وہ یو کے آتے ہیں یوتھ موبلٹی پروگرام کے تحت، اور یو کے سے بھی بہت کم لوگ جو ہیں ان ممالک میں جاتے ہیں۔ لیکن اگر بات کریں یورپ کے ساتھ تو یورپ کے ساتھ کرنے کی وجہ سے اتنا زیادہ کنٹریز میں جو کہ 30 کے قریب کنٹریز ہیں، یہاں سے بڑی تعداد میں لوگ یوتھ موبلٹی پروگرام سے استفادہ حاصل کریں گے، اور یہی وجہ ہے کہ اس کو کافی زیادہ اہمیت دی جا رہی ہے۔ یوتھ موبلٹی پروگرام جو زیادہ تر ان کنٹریز کے ساتھ آلریڈی جو کہ کیا وہ ہے 18 سے 30 یا 35 سال کے درمیان، اور 2 سال تک یہ لوگ رہ سکتے ہیں، لیکن جو یورپی یونین کے ساتھ متوقع ہے وہ 4 سال کا پلان کیا جا رہا ہے، اور امید ہے کہ آنے والے سال کے شروع کے مہینوں میں اس پلان کو جو ہے وہ حتمی شکل دے دی جائے گی اور اس کو لانچ کر دیا جائے گا۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔